ନମସ୍କାର ନୋ ଟେନସନ୍କୁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛି ମୁଁ ସୋନାଲି ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଆଜି ଆମ ସହିତ ଯେଉଁ ଅତିଥି ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ବିଷୟରେ ବୋଧେ ବେଶି କିଛି କହିବା ଦରକାର ନାହିଁ କାରଣ ନବେ ଦଶକରେ ଯେତେବେଳେ ଓଡ଼ିଆ ସିନେ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିରେ ନାୟିକାମାନଙ୍କର ସଙ୍କଟ ଦେଖାଦେଇଥିଲା ଠିକ୍ ସେହି ସମୟରେ ପାଦ ଥାପିଥିଲେ ସେ ପ୍ରଥମ ସିନେମା କିଏ ହେବ ଶୁଆ ପଶିଲା ତାଙ୍କୁ ଦେଇଥିଲା ଅପୂର୍ବ ସଫଳତା ଆଉ ଏବେ ଦୀର୍ଘ ଦିନର ଗ୍ୟାପ୍ ପରେ ସେ ପୁଣି ଫେରିଛନ୍ତି ପରଦାକୁ ସେ ଚୁଲବୁଲି ନାୟିକା <laughs> नाटा किन ट सरप्राइज त निति दरकार अबुला अनुभूति सहित सहित कथा हे आउ टेनसन चालनु वेल्कम भेरी प्रिटि भेरी पपुलर भेरी टैलेंटेड सस्मिता प्रधान मैडम नमस्कार वेलकम गरु नमस्कार प्रथमे मिसाशा ओडिया फिल्म इंडस्ट्री आउँ मोर प्रत्येक दर्शक मोर हृदय भरा नमस्कार आई लव यू वर्ल्ड अन्ड आई मिज यू वर्ल्ड फेरी आसची को मोर सत सत प्रणाम गोष्ट लंबा गॅप कॅमेरा लागू एक्सप्रेस करें आय फील रिअली नर्भस ना एतदिन गॅप मो दर्शक बंधू मे पूर्ण आपण मी मध्ये पूर्ण आपण सास अशी आम्ही किंत नर्वसनेस अशी सतरे

ବ୍ରେକ୍ ନେଇଥିଲି କ'ଣ ବାହାଘର ପରେ ସବୁ ଝିଅମାନଙ୍କର ସେଇଟା ତ ଗୋଟେ ପ୍ରଥମ ମାନେ ଇଏ କି ଘର ସଂସାର ସ୍ୱାମୀ ରେସ୍ପନ୍ସିବିଲିଟି ପିଲାମାନେ ସବୁ ତ ସେଇ ଦିଗକୁ ମୁଁ ଟିକିଏ ପଳାଇଥିଲି ତାପରେ ସବୁଠୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ'ଣ ହେଲା ଯେ ମୁଁ ମୁମ୍ବାଇ ପଳେଇଲି ବାହାଘର ପରେ ମୁଁ ମୁମ୍ବାଇ ପଳେଇଲି ତ ମୁମ୍ବାଇରୁ ଆସିକି ଏଠି ଓଡ଼ିଶାରେ କାମ କରିବା ବହୁତ ଲମ୍ବା ହେଇଯାଉଛି ଆସିକି କାମ କରିବା ରେଗୁଲାରଲି ମୋ ପାଇଁ ଏଠି ସମ୍ଭବ ହେଲାନି ସେଥିପାଇଁକି ବାହାଘର ପରେ ମୁମ୍ବାଇରେ ମୁଁ ରହିଗଲି ମୋ ହଜବେଣ୍ଡ ବି ସେଇଠି ସେଟେଲ୍ ଥିଲେ ତ ମୋତେ ମୁମ୍ବାଇରେ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିଲା ସେଇଥିପାଇଁକି ମୁଁ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଫେରି କାମ କରିବା ରେଗୁଲାରଲି ସମ୍ଭବ ହେଲାନି ଆସେ ମଝିରେ ମଝିରେ ଅଳ୍ପ ଅଳ୍ପ କାମ କରିକି ପଳାଏ କିନ୍ତୁ ରେଗୁଲାର ବେସିସ୍ରେ କରିବା ସମ୍ଭବ ହେଲାନି ପ୍ରଥମ ସିନେମା ଆଉ ପ୍ରଥମ ସଟ୍ କେମିତି ଥିଲା ଆଉ କେତେ ନର୍ଭାସ୍ ଥିଲେ नर्भस बिलकुल नली इनफैक्ट मु सिनेमार आसी बी सिस ना से स्वप्न ना चेष्टा लेला ना मी केली हठा अफर पाली तोट ली जस्ट आफ्टर माट्रिकुलेशन मी इंडस्ट्री मे अफर मिळगला मुसली इट वॉज अ लाइक फन की कण मुमती अफर पागली हठा मे बुजी पारि কি ক' মই তো কে চেষ্টা কৰিন মই তো কে কাহু আপ্ৰোচ কৰিনী ক'ি ইনি ক' কৰিবি এবাৰ কেমি ক' কৰ নাই হ'ব চিনেমা বহুত দেখুৰি ৰেখা হেমাবালিনী এইবোৰ মোৰ ফেভৰেট আক্ৰেছ টে তো মই সেই ফিল্ম বহুত দেখে আও বহুত চিনেমা প্ৰিয় দেখুৰি তাই যেতিয়া পাই বহুত খুচিগ মই বি

त्यो महत्त्व देउने मै इन्डस्ट्रीको आणले मते ब्रेक देले आउ भ चान्सटे फर्स्ट टाइम इन्ट्रोड्युसि खुसी जा कली नो टेनसन नो नर्भसनेस म दगजि मि नर्भस लाग नर्भस गोटे फिल्म कि बसुवा बसिरहे चाहिँ सुटिङ चाहिँ न

त्यापर्चाली ए एंट्री एट्री सिने इंडस्ट्री जतबेल झिव महाराज की थी को <coughs> को, थी बहुत सारा रेस्ट्रिकशन लेव मला आता जे लाइन को घर सपोर्ट मिळता बहुत आकचुअली मुत गोड भाग्यवान िओ मतबिर म्येज बापामा मग मोर गोटे भेटेल ठीक जी मुळे गाम कली के शी मे इज फिलींग रिल्टि छाडबी एन्रे की न छाडबी बट मदर सी ओज ब्रडमैेड लेडी सी सर्विस निजे करू लाडीशा गर्मेंट प्रेस रे सी hmm. uh, तार इच्छा चा बट डरुला कि कितने छोट जस्ट मैट्रिक पास कर कौन फिल्म इंडस्ट्री को छाड़ी भी तो किसी जाणनी करतापर सी जो कला से आम आर्ट डायरेक्टर थी बुढ़ा महाराणा सीए रवि स्वई मैंने आसिक कहले पर्सनाली माँ को कहले कि ना आपरुन आपड़ी चाहे आपजे सागर आसत सुटिंग निजे रुतु असुविधा नैसँग आप चिह्ये डरु नि आमे समे अछु लोक भनौलो असुविधा नै आपिर असुविधा हे नि आसन्त एमि मा कन्भिन्स गरिदेले मा राजीला घरबि मा भणी भाइ बहुत मपोर्ट गरि आउँछ एमति गोटे टाइम एन्ट्री गरितेबले संकट देखा देखादिए ठीक टाइम सही टाइम तो

कले सि खुसी गोटे छोट ह्वेट रेड फ्रक पिए एकदम छोटिया चुलबुली झि नै था कलि आराम इ बड बड स्टार म देखि खुसी भित्रु कि नाइ कि समस्तै म एभ्रिडि सुड वि इम्प्रेसड कि नाइन तो मोर फर्स्ट जोटा ये फर्स्ट इंप्रेशन इज लास्ट लंग कहुति हाँ। तो से जमी भल हाब तो मु एकदम जी जान लगे खुशी कल दिखाई नर्भसनेस नहीं कि डर ना नहीं, कि ना नहीं। कैमेरा फेसींग कौन ये नहीं आराम करदेली समस्ते खुशी लंबा गैप ଏବେ କେମିତି ଫିଲ୍ ହେଉଛି ଲମ୍ବା ଗ୍ୟାପ୍ ମାନୁଛି କିନ୍ତୁ ଇଣ୍ଟର୍ନାଲି ମୁଁ ସବୁବେଳେ ଆର୍ ଭିତରେ ଥିଲି ମନ ଭିତରେ ଥିଲା ଟଚରେ ବି ଥିଲି କିନ୍ତୁ ଥିଲା ସଟନ ରେସ୍ପନ୍ସିବିଲିଟି ଥିଲା ଯେଉଁଟା ମୋତେ କରିବାର ଥିଲା ଆଉ ସେଥିପାଇଁ କି ସେଇଟା ସାରିଲି ଲମ୍ବା ଗ୍ୟାପ ହେଇଗଲା ମାନେ ଗ୍ୟାପ ଥିଲା ଯେଉଁଟାକି ଲମ୍ବା ହୋଇଗଲା କାରଣ ମୁଁ ଜାଣିନଥିଲି କି ମୋ ଦାୟିତ୍ୱଟା ଏତେ ବଢ଼ିଯିବ ବୋଲି ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଁ ବଡ଼ ଝିଅ ଘରର ବଡ଼ ବୋହୂ ତାପରେ ମୋ ପିଲାମାନେ ଛୋଟ ଥିଲେ त सबु त पहिर क्यारियर त गोडा देखि सि नै काली जे मामा तम निज क्यारियर पनि कि आमु नेग्लेक्ट कल सही गए भयो नहेँना मश्वास कम चाहे प्रफेसनल लाइफ हो पर्सनल लाइफ हो निजर हन्ड्रेड पर्सेन्ट তুণুদিন মই কাম কৰি বাৰ বৰ্ষ কাম কলি বিফ'ৰ মাৰেজ সেইটা মোৰ হণ্ড্ৰেড পৰচেণ্ট দেৰি মতে যেতিকে আছে বাকী দৰ্শক ভাল পাই সেইটা মোৰ ভাগ্য তাৰপৰা আফ্টৰ মাৰেজ যি ৰেচপনচিবিলিটি আছিল মোৰ হণ্ড্ৰেড পৰচেণ্ট দেকি মোক পূৰা কলি যি গেপট লম্বা হৈ গ'ল তাৰ ভিতৰত ভাবে কি নাই কেৱল দেন আই ৱিল যেটা এটি মো দর্শক মানুষ অধারু ছাড়ি কি যাইছি মো ইন্ডসি অধারু ছাড়ি কি যাই যে কাম ভাল পায়ে যে কাম পূজা করে কে মো পুঁথরে কমিটি সেটিকি ফেরি। সে ইচ্ছাটা সেইটা মো ভিতরে সবুলে মানে লহড়ি মার কশক বন্ধু আমি সস্মিতা ম্যাডাম সহ আহি কথা আসে আহ অনেক কথা জাঁবা কিন্তু সময় হচ্ছে গোট ব্রেকরা

बट ए चक्कर चकर सब चक्कर से मते बाध्ये ना म ब्रेक ने तर बहुत सपोर्ट थापोर्टी म शाशुर इच एंड एभ्री मो शासु शुर दिर नणद मो जा मे समस्ते म यते भयो समस्तको सपोर्ट थाहा कति सुझग नमिति फसि कि जो बान

তো সবুঠু সপোৰ্ট পাইছে কিন্তু এইচব কওঁ দায়িত্ব আজি মোৰ ঝিয় বৰ হৈগলা পুহ বৰ হৈগলা দে কান মানে দেখি নিজ কাম নিজে কৰি পাৰিব নিজক মেনেজ কৰি পাৰিব যদি মই এই কাম কলি নিজক মানে কলেজ যোৱা স্কুল যোৱা মানেজ কৰি পাৰিব সেইটা যে মতে বিশ্বাস আছিল তাৰপৰা মই কাই এইটা হ'ল ৰাইট টাইম বৰ্তমান মই নিজক মোৰ টাইম দি প্ৰায় দহ পন্দৰ বৰ্ষামিলি ফুৰি ফ'কজড হৈ দেখিলি

अधिकारी ब्रदर्स ताकर तीनटा सस्पेंस थ्रिलर तिनटा कलि सिरियल सिरिज गएर कलि त म झिउ जन्मला बाटो छाडिक सठी त केही नाँति हजबेन्ड त गाम गा छाडिक सिफिकल्ट सोनाली एटा मोर घर मेरो लोक जन्मवा मो अडन्स मोर ऑडियंस मते भन्नु पाँदै तो तर मोर जो बेस्ट अशी एटी मत कष्ट से सगारा टिके कष्ट uh, मॅडम टिके आपण म्येज लय जणां लव म्येज ना आरेंज म्येज थांबा कम्प्लीटली अरे म्यज कंप्लीटली कम्प्लीटली मुखि नली सी मे देखिन মতে দেখি নে ওাৰে গোটেই হিৰইন বুলি জানি কাৰণ সেই বহুত পূৰ্বৰ বম্বেৰে যায়কি জানে এই শুনিলে সি যে কয় মোৰ শাশু মা বাপা ভাই ভনী ওম ঝিয় দেখি আছে সি বি আছিকিশাৰে বহুত ঝিয় দেখিলে তুমি পচন্দ হ'ব না তাৰপৰা অচানক আচিকি আম ঘৰে পহঁচিলে যেতিবলে কহিলে কি এমি অতি সি জে ফিল্মাৰ আপোনাৰ

এব যেতি কমব্যাক কৰিব ভাবিচোন সবুকি বদলি গ'ল য়ং টেলেণ্ট য়ং জেনেৰেচন সবুকি ট্ৰেণ্ড পূৰা বদলি যায় কেতিয়াবা হ'ব আপোনাৰ সৈতে সব কোপ অপ কৰিবলেঞ্জিং ত হ'ব কিন্তু মই ভাবুনি এতিয়া ডিফিকল্ট হ'ব যে এতিয়া ডিফিকল্ট হ'ব যে কাৰণ নোৱাৰ ঠিক আছে নিয় আছিলে নচিলে समस्ते टेक्निसियन इन्डस्ट्री पनि कि नुवा नु इन्डस्ट्री मत जान्छ किन एउटा नुवा इन्डस्ट्री सही मोप न्यालेन्ट नू टेक्निसियन नुवा आक्टर आक्ट्रेस ठिक अझ मते निजको मिसैवाक पर्डको सागर कोपरेटिभली काम गर्दा पर्व कम् थट के मत बुझाएको एंड आई एम ऑल रेडी अबाउट दैट ଯେମିତି ଛାଡ଼ିକି ଯାଇଥିଲେ ଅଧାରୁ ପୁଣି ଥରେ ଆଉ ଛାଡ଼ିକି ଯିବେନି ତ ପୁଣି ମନ ଭାଙ୍ଗିବେନି ତ ନାଇଁ ନାଇଁ ମୁଁ ଆଉ ଆଉ ତ ନାଇଁ ସରିଗଲା ଥରେ ବାହା ହୁଅନ୍ତି ଥରେ ବାହା ହେଲି ଥରେ ଘର ସଂସାର କରନ୍ତି ଥରେ କଲି ହେଲା तो से पर्यन मु मझे आसूनि कि पुणी आस मोर से कम पूरा है पे छोटे हाँ तो मो हजबैंड भी मोर सपोर्ट तक भी दरकार तो सेप मझे आते जी पड़ था ये मन भाग्य कथा कहलेता कितना से मुझे ब्रेकटा पूरा नेली पार्टा मुझे सेट करदेप ये पार्ट को फेरबी आउ थे मतलब फेर न पड़े आउ पचुक्त फेरबा

भेरी स्विट पर्सन समिती किती कंपिटिशन नो कम मध्ये मजा नाहीके मी कमी कर आहरी आग सक्सेस पािटर्न करत भे मन मी पस्ते ना डीसिशन टाकू टिके लिटर नाही भेल जलदी गो पस्तई नाही हा भगवान सगळ्या मु भगवान बहुत विश्वास करा त म भाइटा बोधे था बयसे म बास ग्याप ने छाड्वि क्यमेराु अडिएन्स रु दूरे रही रही थिला, के भगवान भगवान्को द्वारा लेखाहेलापिसन आगरु नै मेल्ब भावे दुई चार वर्ष लेट गरी बाहेक भयो भा मि दुई चार वर्ष लेटि बाहेक भल ले जल्दी बाहेगली कि त्यति नै म आउँ के पके भाइपर भा म भगवान्को या मै बयसि बाह्र पर गए लि भजबेन्ड पाइल शासुघर पाइपि मै सबै भगवान्को पहिला जहाँदेखि मते बहुत पर्टिकुलरली कोही जग्गा मन लाग मुभि देखि

କିନ୍ତୁ ତାପରେ ଆଉ କ'ଣ କରିବା ମାନେ ନୋ ଅଦର ଅପସନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଆମେ ସସ୍ମିତା ମ୍ୟାଡ଼ାମଙ୍କ ସହିତ ଆହୁରି କଥା ହେବା କିନ୍ତୁ ସମୟ ହେଉଛି ଆଉ ଗୋଟେ ଛୋଟ ବ୍ରେକ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁଠୁ କେଉଁ ମୁଭିଟା ଅଧିକ ସଫଳତା ଦେଇଥିଲା ଆପଣଙ୍କୁ ଲାଗୁଛି ସୁନାପଞ୍ଜୁରୀ ଡେଫିନେଟଲି ସୁନାପଞ୍ଜୁରୀ सुना सुनापञ्जरी से जो मन जाए गीत से गीत ही पुरा पिक्चर बारी आउ पाचेरी उठा म जित्वरू दुईटा फिल्म मत बहुत मजेसफाइड थियो आम गर् सबैठु कहाँ सहित काम गरेर मजा आम्फटेबल कहाँ सहित कम्फर्टेबल त समि म कम मिहिर भाई मिहिर दास

তাপরে সানিচ মাছ তরকারি ভাত টিকভেজ প্রিয় ননভেজ প্রিয় ওকে ফেভারেট স্ট্রিট ফুড স্ট্রিট ফুড গুপচুপ আটক দোলমুন্ডি গুপচুপ আপনার ক্লাশ টিচর আপনার কে ব্লাকবো কিছু লিখে আপনার কম লিখবে ক্লাচর কে ব্লাবোর্ড রে কেখি এ কুঝিপা কেমন খেলোয়াড় বুঝিপা দেবি

नाही no. okay, होटेल आसलापे जे आसती फेरते तो पानमहुरी आऊा थाय हां खायसारापे एक्सट्रा पूर्ण धरते नेहमी आऊट्रा खाली एक्स्ट्रा एक्सट्रा एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा खाई मे थर खायची आव्हाय सस्मिता मॅडम बहुत गोटे लंबा कॅपे आम्ही आपण आपल्या कथाल বহুত মিস করতিলে দর্শক আপনক ফাইনালি আজি আপনক পাইলে বহুত ভাল লাগিলা আপনক সৈতে কথা আইকি জিবা পূর্বৰ আপোনক পাই গটে ছটটা উপহাৰ আছে এডা হচে সুমা ৰিয়েল মিডিয়া প্রাইভেট লিমিটেড প্রময়ে আৰু নিসেভেন তৰফৰ আপোনক গটে বছৰ পাই প্রময়ে পেপাৰ উপহাৰ ও থ্যাংক ইউ সো মাচ দর্শক বন্ধু ই থিলে আমা সমস্তଙ୍କৰ ফেভৰিট সস্মিতা প্ৰধান জহাংকু আপোন গটে টাইমৰে স্ক্রিনৰে দেখোtile কিন্তু হঠাৎ